अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी अच्छी हूँ। आज फिर मैं एक नया वीडियो लेकर के आई हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को इसको बिल्कुल ना कीजिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा और अच्छा लगे तो कमेंट्स कीजिएगा। और आगे कौन सा वीडियो चाह रहे हैं ये मुझे ज़रूर बताइएगा। चलिए सुनते हैं मुफ्ती साहब की ज़बानी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आजकल ये लाइन लोगों को आम तौर पर बोलते हुए बड़े आसानी के साथ सुना जा सकता है कि लोग कह रहे होते हैं कोई परेशानी है और वो परेशानी ख़त्म नहीं हो रही, कोई बीमारी है और वो बीमारी जो है ना दवाइयों के बावजूद भी दूर नहीं हो रही। तो लोग क्या बोलते हैं, अरे यार पता नहीं हमसे ऐसा क्या गुनाह हो गया है कि परेशानियां मुसीबतें दूर जाने का नाम ही नहीं ले रही हैं। पता नहीं यार हमसे ऐसा क्या गुनाह हो गया है कि हमारी औलाद हमारे लिए अजाब बनी हुई है। पता नहीं यार हमसे क्या ऐसे गुनाह हो रहे हैं कि हमारा कारोबार चलने का नाम ही नहीं ले रहा है। यानी हम ये समझ रहे होते हैं कि हमसे कोई गुनाह हो ही नहीं रहे, हमसे अल्लाह ताला के जो नाफरमानियाँ हैं वो हो ही नहीं रही हैं। मेरे अज़ीज़ भाइयों, मेरी बहनों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पता है आपको कितनी इबादत फरमाते थे, कितना अल्लाह का शुक्र अदा करते थे। रातों की इबादत हमारे आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसी हुआ करती थी, साहबा इकराम फरमाते हैं हत्ता यतवर्रमत क़दमाहु, कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुबारक पाँव में वरम आ जाया करता था। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा एक दिन कहने लगी, या रसूल अल्लाह आप तो बख्शे बख्शाए हैं और आपके लिए तो अल्लाह ताला ने सारी ही चीज़ें माफ़ कर दी हैं कि बाई चांस अगर आपसे कोई गुनाह हो भी जाए तो भी अल्लाह ताला ने माफ़ कर दिया है, और आपके लिए तो ज़मीन व आसमान के ख़ज़ाने सारे खुले हुए हैं। अल्लाह ने आपको अपना महबूब बनाया है, तमाम पैगंबरों का सरदार बनाया है, तो आप इतनी मुश्किलें क्यों बर्दाश्त करते हैं कि रात भर इबादत अल्लाह की कर रहे हैं और नमाज़ों में इतना लंबा लंबा क़याम कर रहे हैं कि एक एक रकात में आप सूरह बकरा पढ़ ले रहे हैं, सूरह आल इमरान पढ़ रहे हैं, और फिर कई घंटे क़याम के बाद नमाज़ पढ़ने के बाद आप अल्लाह के सामने रो रो कर दुआएं मांग रहे हैं, इतना रो रहे हैं कि आपकी दाढ़ी मुबारक आंसुओं से तर हो जा रही है। तो इसकी ज़रूरत क्या है? इबादत कम कर लीजिए, क्यों अपने आप को इतनी तकलीफ़ देते हैं? तो आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता है हमारे आका का इस पर क्या जवाब था? हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आयशा कि क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बनूँ? अल्लाह ने मुझे इतने इनामात से नवाजा है, तो क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं? क्या मैं अल्लाह का शुक्र अदा ना करूं? जब अल्लाह ने मुझे इतना दिया हुआ है कि मुझे पैगंबर बनाया, तमाम नबियों का सरदार बनाया, अपना दीदार नसीब फरमाया, मेराज नसीब फरमाई, और मेरी उम्मत को अल्लाह ने इतने सारे इनामात दिए, तो क्या मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं? और हमारा हाल क्या है कि हम तो नमाज़ें छोड़ रहे हैं, रोज़े छोड़ रहे हैं, हराम हलाल में फ़र्क नहीं कर रहे, बिज़नेस अपना शरीयत के मुताबिक नहीं कर रहे हैं, धोखा देने से नहीं चूक रहे हैं, दूसरे का माल मारने से नहीं बच पा रहे हैं, अपने नज़रों की, कानों की, आँखों की हिफाजत नहीं कर पा रहे हैं, अपने हाथों की हिफाजत नहीं कर पा रहे हैं, नाजायज़ और गलत ताल्लुकात से ख़ुद को नहीं बचा पा रहे हैं। और उसके बाद हमारी लाइन क्या होती है कि यार पता नहीं मुझसे क्या गुनाह हो गया है कि ये परेशानी जाने का नाम नहीं ले रही है। अरे मेरे भाई, हम और आप तो गुनाहों की दलदल में इतने फंस चुके हैं कि अगर हम और आप गौर करें ना तो देखिए फजर की नमाज कब से नहीं पढ़ी, हम और आप अपने आप से सवाल पूछें। हमने कितनी मरतबा रोज़ाना हम झूठ बोलते हैं, अपने आप से सवाल करें। हमारे कारनामे तो ऐसे ख़तरनाक हो चुके हैं कि अल्लाह ताला अगर आसमान से हमारे लिए आग बरसा देना तो वो भी हमारे ऊपर जुल्म नहीं होगा बल्कि इंसाफ होगा। इसीलिए मेरे अज़ीज़ भाइयों, मेरी बहनों, इस्तिग़फ़ार की कसरत हमें खूब करना चाहिए, और जब भी कोई प्रॉब्लम आ जाए, मुसीबत आ जाए, तो अल्लाह की तरफ मुतवज्जह होना नदामत के साथ, अल्लाह की तरफ मुतवज्जह होना अपने जुर्म का इकरार करते हुए कि मैं बहुत गुनहगार हूँ अल्लाह, ये जो कुछ मेरे ऊपर मुसीबत आ रही है यकीनन मेरे अपने हालात की वजह से आ रही है, मेरे अपने कारनामों की वजह से आ रही है, या अल्लाह तू मुझे माफ़ फरमा दे। अल्लाह से इस्तिग़फ़ार करना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक अमल तो ये मिलता है कि हुजूर शुक्र अदा इस तरह से फरमाया करते थे, और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बारे में आता है कि हुजूर 70 मरतबा रोज़ाना इस्तिग़फ़ार भी किया करते थे। हालांकि हुजूर बख्शा है, लेकिन ये तमाम तालीमात किसको दी जा रही हैं? अपनी उम्मत को दी जा रही हैं। इसीलिए हमें और आपको चाहिए कि हम
جب بھی کوئی پرابلم آ جائے تو اللہ کی طرف متوجہ ہوں اور اپنے جرم کا اقرار کرتے ہوئے یار میں بہت گنہگار ہوں، تبھی یہ میرے اوپر حالات آئے، تبھی میرے اوپر یہ پرابلمس آئی ہیں، تبھی یہ مشکلیں میرے اوپر آئی ہیں، اور اللہ کی طرف متوجہ ہونا یہ بہت ضروری ہے۔ اچھا، جب پرابلمس آتی ہیں تو ہم اللہ کی طرف متوجہ ہونے کے بجائے کیا کرتے ہیں کہ دوسری جگہوں پر جاتے ہیں۔ جیسے بعض لوگ اولاد نہیں ہو رہی، اب وہ مزاروں پر جائیں گے اور چادر وغیرہ کی نظر مانیں گے، مزار پر جائیں گے کہ دیگ بانٹیں گے اور طرح طرح کی لوگ نظریں مانتے ہیں۔ تو ہمیشہ یاد رکھیے جب بھی آپ کو نظر ماننی ہو تو آپ دینی نظر مانیے گا۔ نظر کیسے ماننی ہے آپ کو؟ جیسے مثال کے طور پہ آپ کی کوئی بیماری ٹھیک نہیں ہو رہی تو آپ یہ نظر مانیے کہ اللہ اگر یہ بیماری سے مجھے شفا مل جائے، اللہ سے خوب دعائیں کرنی ہیں، اللہ سے خوب استغفار کرنا ہے اور اپنے جرموں کا اقرار کرتے ہوئے اور آئندہ کے لیے سچی پکی توبہ بھی کرنا ہے، کیونکہ قرآن مجید سے یہ بات ثابت ہے جتنی بھی مشکلیں اس دنیا کے اندر آتی ہیں تو وہ انسان کے اپنے اعمال ہی کی وجہ سے آتی ہیں، گنہگاروں پر۔ اور اللہ والوں پر جو آتا ہے جیسے پیغمبروں پر، صحابہ پر جو حالات آتے ہیں تو وہ ان کے جنت میں درجات کو بلند کرنے کے لیے۔ تو ایک تو ہے ہمیں توبہ استغفار اور اللہ کی طرف متوجہ، دوسرا یہ کہ ہم اللہ سے نظر مانیں۔ نظر کیسے ماننی ہے اللہ سے؟ کہ اللہ اگر یہ میرا کام ہو گیا، یا اللہ میرا اگر کاروبار چل گیا، یا اللہ مجھے بیماری سے شفا مل گئی، یا اللہ اگر میری اولاد ہو جائے تو میں ہر مہینے 1 روزہ رکھا کروں گا، یا اللہ میں 10 روزے رکھوں گا، یا اے اللہ میں تیرے لیے 1000 رکعت نفل نماز پڑھوں گا، یا اللہ میں 1000 روپے صدقہ کروں گا۔ تو یہ جتنی بھی دینی کاموں کو کرنے کی جو نظر ہوتی ہے اس کو بھی ہم مان سکتے ہیں۔ جیسے جب میں عالم بننے کے لیے جو دارالعلوم بہت بڑی یونیورسٹی ہے ایشیا کی، تو وہاں انٹرنس کا ایگزام تھا، تو اس ایگزام کو دینے کے لیے جب میں جا رہا تھا تو مجھے یہ لگ رہا تھا کہ یار میں سکسیز ہو پایا کہ نہیں ہو پایا، تو میں نے اللہ سے نظر مانی کہ اللہ اگر میرا دارالعلوم کے انٹرنس میں نام آ گیا اور میں سکسیز ہو گیا تو میں 5 روزے رکھوں گا، یہ میں نے نظر مانی تھی۔ تو اس طرح سے کوئی بھی نظر مانی جا سکتی ہے۔ جیسے ہماری جو والدہ ہیں تو وہ کبھی کبھی نظر مانتی ہیں کوئی کام کے لیے کہ اللہ اگر یہ کام بن جاتا ہے تو ہم 1000 رکعت یا 500 رکعت 100 رکعت نفل نماز پڑھیں گے۔ ہمارے والد صاحب ہیں تو وہ نظر مانتے ہیں کہ یہ کام ہو گیا تو ہم 500 روپے یا 1000 روپے صدقہ کریں گے۔ تو آپ اس طرح کے دینی کام کرنے کی نظر مانیے کہ اگر یہ کام ہو گیا تو میں مدرسے کے بچوں کو بریانی کی دیگ بنا کے کھلاؤں گا۔ اس طرح کی نظر ماننا کہ غریبوں کو کھانا کھلانا، صدقہ کرنا، روزے رکھنا، نماز پڑھنا کہ میں 10 پارے آج کے دن پڑھوں گا اگر یہ کام ہو جائے گا، تو اس طرح کی نظر مان سکتے ہیں، ماننا بھی چاہیے۔ لیکن اس کے علاوہ جو دوسری نظریں ہیں کہ میں قبر پر چادر چڑھاؤں گا، یا اگر ایسا کام ہو جاتا ہے تو میں فلاں بزرگ کے مزار پر جاؤں گا، عورتیں نظر مانتی ہیں کہ فلاں بزرگ کے مزار پر جاؤں گا اور ایک دن وہاں رکوں گا، یہ نظریں ماننا صحیح نہیں ہے۔ کون سی نظریں ماننا صحیح ہے؟ یہ والی جو دینی ہے، یعنی دینی کام کرنے کی۔ اسی طرح سے کوئی بیماری ہے تو آپ نظر مانیے کہ انشاءاللہ اللہ مجھے یہ بیماری سے شفا مل جائے، میں کبھی بھی تہجد کی نماز نہیں چھوڑوں گا، ہے نا۔ جیسے کوئی پرابلم ہو گئی وہ ٹھیک نہیں ہو رہی تو آپ نظر مانیے کہ اللہ میں کبھی بھی فجر کی نماز نہیں چھوڑوں گا۔ ایسے آپ نظر مان سکتے ہیں یا اللہ میں 1000 مرتبہ درود شریف پڑھنا نہیں چھوڑوں گا۔ تو اس طرح سے نظریں ہمیں ماننا چاہیے، ہے نا۔ اور اللہ کی طرف متوجہ، اپنے جرم کا اقرار کرتے ہوئے اللہ سے توبہ اور استغفار، اور اللہ سے اس پریشانی کے لیے حل مانگنا کہ اللہ میری یہ پریشانی دور فرما دے، اللہ میری یہ پریشانی دور فرما دے۔ یہی ایک ایمان والے کو کرنا چاہیے۔ مجھے امید ہے کہ میری یہ چند باتیں آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوں گی۔ یہ میں نے چونکہ اس طرح کی باتیں بہت چلتی ہیں، کبھی کوئی پرابلم ہو جائے، ہم اپنے ریلیٹیو کے یا ملنے والوں کے یہاں کبھی جاتے ہیں تو اس طرح سے لوگوں کو بولتے بہت سنا ہے کہ ارے یار پتہ نہیں ہم سے کیا گناہ ہو گیا ہے ایسا کہ یار پریشانیاں گھر سے جانے کا نام نہیں لے رہی ہیں۔ تو میرے بھائی، ہم اور آپ تو گناہوں کے پتلے ہیں، گناہوں میں مبتلا ہیں، گناہوں کی دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ اللہ کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے پر صحیح طریقے سے چل کر توبہ، استغفار، اللہ کا شکر، جو نعمتیں ملی ہوئی اس پر شکر ادا کرنا، ہے نا، جو گناہ ہو رہے ہوں اس پہ استغفار کرنا، اور اللہ کو راضی کرنے والے کاموں کی نظر ماننا، یہ ایک مسنون طریقہ ہے۔ باقی جو اور نظریں مانی جاتی ہیں کہ جیسے کہ تعزیہ نکالوں گا اور چادر چڑھاؤں گا، یا جناب والا اور ایسی جو رسم و رواج اور وہ چیزیں جو قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہیں ان کو کرنے کا کوئی نظر ماننا، یہ درست نہیں ہے۔ مجھے امید ہے یہ ویڈیو آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی، چند باتیں۔ اس ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے۔